अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं साजिद हसन। कल जो कुछ पार्लियामेंट लॉजिस के अंदर हुआ उसका ड्रॉप सीन सुबह 6 बजे यानी कि रात को ही इसका ड्रॉप सीन हो गया था, लेकिन अमली तौर पर इसका इख्तिताम जो है वो सुबह 6:30 बजे हुआ, जब मौलाना फजलुर रहमान के ट्विटर हैंडल से एक बात का ऐलान किया गया कि हमारे तमाम कारकुनान को रिहा कर दिया गया है और अब उन्होंने हड़ताल की कॉल वापस ली है। इसके अलावा शेख रशीद अहमद ने आज मीडिया से गुफ्तगू की है और कई अहम बातें की हैं और तहरीक अदम एतमाद वाले दिन क्या कुछ हो सकता है, शेख रशीद अहमद ने इसके ऊपर रोशनी डाली है। कुछ इक़दामात किए हैं और अंसारुल इस्लाम, जिसके बारे में बताया जाता कि ये मौलाना फजलुर रहमान का एक जत्था है और इसके लिए मौलाना फजलुर रहमान ने काफ़ी कोशिशें की हैं गुज़िश्ता रात, और इत्तलात ये भी आ रही हैं कि मौलाना फजलुर रहमान को एक अहम जगह से टेलीफोन कॉल मौसूल हुई थी। इसकी अभी ख़बर की तस्दीक नहीं हुई है, इसलिए इस ख़बर को मैं उस तरह अंदाज में पेश नहीं कर रहा। जैसे ही तस्दीक होगी इस ख़बर को मैं मुकम्मल तौर पर ज़राए के हवाले से पेश करूँगा, लेकिन इत्तलात ये आ रही हैं कि मौलाना फजलुर रहमान को एक कॉल मौसूल हुई थी, जिसके बाद मौलाना फजलुर रहमान, वो कहते हैं ना कि इसके बाद तिलों में तेल नहीं था, और उसके बाद मौलाना फजलुर रहमान ने एक्शन लिया और अपने कारकुनान को ठंडा करने में उन्होंने अहम किरदार अदा किया। और उस कॉल के बाद अब सूरत हाल मुकम्मल तौर पर नॉर्मल है। इस्लामाबाद में पार्लियामेंट लॉजिस के अंदर उस तरह की सूरत हाल नहीं है जो गुज़िश्ता रोज़ पेश आई थी, और इस सूरत हाल का फ़ायदा नून लीग और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अरकान ने उठाने की कोशिश की थी। और हम ये भी कह सकते हैं कि आने वाले दिनों में अनारकी फैलाने की मज़ीद कोशिशें भी होंगी और इसके अंदर नून लीग और पीपल्स पार्टी भी अपना हिस्सा डालने की कोशिश करेंगी, क्योंकि तहरीक अदम एतमाद की नाकामी की इत्तलात जो सामने आ रही हैं और इसके जो खदशात ज़ाहिर किए जा रहे हैं और अंदाजे जो लगाए जा रहे हैं उसके मुताबिक तहरीक अदम एतमाद नाकाम हो सकती है। और इसी चीज़ को देखते हुए मौलाना फजलुर रहमान मुतहरिक हुए, और मैंने अपनी वीडियो में कुछ दिन पहले बताया था कि चौधरी शुजात हुसैन जो हैं वो मौलाना फजलुर रहमान से मुलाकात करने गए हैं और उन्होंने साबिक सदर आसिफ अली जरदारी से भी मुलाकात की है। वो मुलाकात अब कुछ खुलती जा रही है कि उसके अंदर मसालियत के लिए कुछ पैगामात थे और उस मुलाकात के अंदर कुछ बताया गया था इन लोगों को, और इससे ये तासुर गया है कि तहरीक अदम एतमाद किस तरह नाकाम हो सकती है। और हुकूमत के पास इस तमाम तर सूरत हाल को, हुकूमत को गिराने के हवाले से कुछ सबूत भी मौजूद हैं। इमरान रियाज खान साहब ने अपनी एक वीडियो के अंदर, व्लॉग के अंदर, जो सीनियर सहाफ़ी भी हैं, उन्होंने इस बात का इजहार किया है कि हुकूमत के पास कुछ ऐसे सबूत मिल गए हैं कि इस बैरूनी साजिश के अंदर जो है वो यूरोपीय ममालिक और अमेरिका का बराह रास्त हाथ है, और अपोजिशन जमातों के सरबराहान जो हैं वो भी इनके साथ मिले हुए हैं, और उनको कई ऐसे अहम सबूत मिले हैं जो आने वाले दिनों में अपोजिशन, ख़ास तौर पर आसिफ अली जरदारी और शहबाज शरीफ और मौलाना फजलुर रहमान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल हो सकते हैं। और अमेरिका को भी पाकिस्तान सिफारती ज़राए से इस तरह का कुछ पैगाम दे सकता है, जिससे ये तासुर जाएगा कि पाकिस्तान को बहुत सी चीज़ें पता चल चुकी हैं। अमेरिका माजी में इस तरह की सूरत हाल कर चुका है। पाकिस्तान के अंदर और दुनिया भर के मुतादिद ममालिक के अंदर हुकूमतें गिराने और बनाने में अमेरिका का किरदार है, और उसके एजेंट्स और उसकी हुकूमतें और उसके साबिक सदूर जो हैं वो अपनी किताबों में इस बात का बरमला इजहार कर चुके हैं। तो कोई बात नहीं है कि अमेरिका इस साजिश के अंदर भी मुलव्विस है, और अमेरिका एक बार फिर पाकिस्तान में हुकूमत को अदम इस्तेहकाम की तरफ लेके जाना चाहता है, और उसके लिए अमेरिका 2-3 तरीक़े हैं हुकूमतें गिराने के लिए जो पाकिस्तान के अंदर उसने माजी में अप्लाई किए हैं, और इस दफ़ा भी यही तरीक़े अप्लाई किए जा रहे हैं कि अपोजिशन जमातों को फंडिंग करना और किसी तरह अनारकी फैलाना और उसकी मुल्क की मईशत को तबाह करना। 4-5 ऐसे ज़रिए हैं जिसके ज़रिए अमेरिका जो है इराक़ के अंदर, लीबिया के अंदर और अफ़गानिस्तान के अंदर हुकूमतें गिरा चुका है, और वियतनाम के अंदर, और इस तरह की बहुत सी ऐसी मिसालें हैं कि अमेरिका ने इन ममालिक के अंदर अदम इस्तेहकाम पैदा किया है। और 90s की अगर हम बात करें तो मियां नवाज शरीफ और बेनज़ीर भुट्टो की हुकूमत गिराने के लिए अमेरिका का जो नाम लिया जाता है, और उनके अहलकार, CI के जो अहलकार हैं और दीगर अफराद जो हैं जो उस वक्त हुकूमत के साथ शामिल थे, उन्होंने आने वाले दिनों में अपनी किताबों के अंदर जिस तरह का इन बातों का इजहार किया है, तो उससे इस बात को तक़वियत मिलती है कि अमेरिका इस बार भी पाकिस्तान की मौजूदा हुकूमत को गिराने की कोशिश कर सकता है। और जुल्फ़िकार अली भुट्टो की हुकूमत गिराना और ज़ियाउल हक़ के तैयारा तबाह करने और इसके अंदर जिस तरह के उनको रास्ते से हटाने के अंदर भी अमेरिका का नाम आता है, और ये इत्तलात भी सामने आई हैं, रिकॉर्ड का हिस्सा है, और इनके ऊपर खदशात का इजहार किया जाता है कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो और मौलाना ज़ियाउल हक़ को हटाने के अंदर अमेरिका का हाथ था, और इस बारे में बहुत सी बातें हो चुकी हैं। तो इस चीज़ को नज़रअंदाज करना काफ़ी मुश्किल होगा, क्योंकि अमेरिका के
کردار کے اوپر بہت ساری باتیں ہو چکی ہیں. پاکستان کے اندر امریکہ کا کردار جو ہے سیاسی طور پر کافی متحرک نظر آتا ہے لیکن ڈھکا چھپا ہوتا ہے. تو اس حوالے سے کافی اہم فیصلے ہوئے ہیں اور شیخ رشید احمد نے آج اپنی پریس کانفرنس میں اب سے تھوڑی دیر پہلے یہ بتایا ہے کہ کس طرح کے انتظامات کیے گئے ہیں. حکومت چاہ رہی ہے کہ تحریک عدم اعتماد پر ووٹنگ ہو اور یہ دن قریب آئے اور اس کے لیے حکومت نے تیاریاں بھی کی ہیں. وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید احمد کا یہ کہنا ہے کہ تحریک عدم اعتماد پیش کرنے والے روز پارلیمنٹ ہاؤس، M&A لاجز اور پرانا M&A ہاؤس رینجرز اور FC کے حوالے کیا جائے گا تاکہ کوئی ایسا واقعہ نہ ہو جو ملک کی بدنامی کا باعث بن سکے. انہوں نے کہا کہ اپوزیشن کے پاس 172 بندے پورے نہیں، اس لیے اپوزیشن ایسی حرکتیں کر رہی ہے. یہ عدم اعتماد سے بھاگنا چاہتے ہیں اور اس سے پہلے اسلام آباد میں یہ کوئی ہنگامہ کرنا چاہتے ہیں. اسی لیے مولانا فضل الرحمان نے انصار الاسلام کے کارندوں کو اور ان کے جتھوں کو پارلیمنٹ لاجز کے اندر جمع کیا اور اس بات کی کسی کو کوئی بھی اجازت نہیں ہے کہ اس طرح کے جتھوں کے ذریعے اور کسی قسم کی کوئی سیکیورٹی فراہم کی جائے، کیونکہ سیکیورٹی ادارے اور پاکستان کے آئین کے اندر اس طرح کے جتھوں کی کوئی اجازت نہیں ہے اور سیکیورٹی اداروں کی موجودگی کے اندر اس طرح کی کوئی تیاری جو ہے وہ سمجھ سے بالا تر ہے. تو مولانا فضل الرحمان کا یہ پتہ جو ہے یہ گزشتہ رات انہوں نے شو کیا اور اسی وقت اس کو شکست بھی ہوئی اور مولانا فضل الرحمان نے صبح 6 ساڑھے 6 بجے تک اپنے تمام کارکنان جنہوں نے روڈ بلاک کی ہوئی تھی پاکستان کے مختلف علاقوں کے اندر، شہروں کے اندر، ان کو بھی واپس پہنچنے کی اپنے گھروں کو ہدایت کی ہے. اور اس کے بعد اب صورتحال معمول پر آتی ہوئی نظر آ رہی ہے پاکستان بھر میں اور خاص طور پر اسلام آباد میں. پارلیمنٹ لاجز میں کشیدگی کے بعد گرفتار کیے گئے جمعیت علماء اسلام کے تمام کارکنوں اور اراکین قومی اسمبلی کو رہا کر دیا گیا ہے. گزشتہ رات ہی یہ رہائی عمل میں آ گئی تھی جس کے بعد مولانا فضل الرحمان نے سڑکیں بند کرنے کی کال جو ہے اس کو واپس لیا تھا اور اب آنے والے دنوں میں تحریک عدم اعتماد آئے گی اور جو M&As آنا چاہتے ہیں اسمبلی کے اندر اپوزیشن کے ہوں، حکومت کی جانب سے فیصلہ ہو چکا ہے. آنے والے دنوں میں اس بات کی تصدیق بھی ہو جائے گی اور ہو سکتا ہے فیصلے کے اندر تھوڑی سی تبدیلی بھی ہو، لیکن حکومت نے جو فیصلہ کیا ہے کہ اس کے تمام اراکین جو ہیں وہ اسمبلی کے اجلاس کے اندر موجود نہیں ہوں گے. ابھی تک بات اس کے اوپر ہی ٹھہری ہوئی ہے. ہو سکتا ہے کوئی تبدیلی ہو جائے آنے والے دنوں میں اور کوئی ایک اور اچھی چیز جس کی وجہ سے حکومت کو فائدہ ہو. حکومت کی کوشش یہی ہے کہ کوئی ایسا فیصلہ ہو جس کی وجہ سے تحریک عدم اعتماد ناکام ہو اور ان کو منہ کی کھانی پڑے. اور اگر کسی M&A اور کسی کو سیکیورٹی چاہیے تو وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید احمد نے کہا ہے کہ وہ مجھ سے رابطہ کرے، حکومت سے رابطہ کرے، اس کو سیکیورٹی فراہم کرنا ہماری ذمہ داری ہے. تو یہ معاملہ تو حل ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے کہ اب جب تک تحریک عدم اعتماد کے لیے ووٹنگ نہیں ہوگی اس وقت تک صورتحال کنٹرول میں رہے گی. لیکن پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی جانب سے ہم کہہ سکتے ہیں کہ کسی قسم کی کوئی ایسی حرکت ہو سکتی ہے جس کی وجہ سے انارکی پھیلے اور اس صورتحال خراب ہو. پاکستان تحریک انصاف نے تحریک عدم اعتماد سے پہلے ڈی چوک میں تاریخ کا سب سے بڑا جلسہ کرنے کا بھی اعلان کیا ہے. اس کی کیا اپڈیٹس ہیں اور اس کی تیاریاں کہاں تک پہنچی ہیں، اس حوالے سے کچھ خبریں آنا باقی ہیں. اس کے اوپر ڈیٹیل سے ایک ویڈیو بناؤں گا اور بتاؤں گا کہ کس طرح پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ وزیر اعظم عمران خان کی قیادت میں ڈی چوک کے اوپر ایک بہت بڑا جلسہ کرنے والی ہے اور اس کے اندر تاریخ کا سب سے بڑا جلسہ کہلائے گا. اور وزیر اعظم عمران خان اس طرح پاور شو کرنے کا اظہار کرنا چاہتے ہیں کہ اپنی پاور شو کریں اور اس کے بعد تحریک عدم اعتماد ناکام ہو اور اس کے بعد عمران خان اور زیادہ مضبوط ہو کر نکلے. یہ حکومت کا پلان ہے اور اس کے اوپر کس حد تک کس طریقے سے عمل درآمد ہوگا اس کے اندر تھوڑی بہت تبدیلی ہو سکتی ہے، لیکن عملی طور پر تیاریاں اسی طرف جاری ہیں اور آنے والے دنوں میں ہم دیکھیں گے کہ کس طرح حکومت اپنی پاور شو کرتی ہے اور اس پلان کے اندر جو میں نے آپ کو بتایا ہے اس کے اندر کس طرح کی تبدیلیاں ہو سکتی ہیں. تو آنے والے دنوں میں ہم دیکھیں گے کہ جو اپڈیٹس ہوں گی وہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے اور جو لیٹسٹ اپڈیٹ ہوں گی وہ آپ کو بروقت اس سے آگاہ کریں گے. ویڈیو آپ نے دیکھی، چینل کو یقیناً آپ نے سبسکرائب کر دیا ہوگا. ویڈیو کو لائک بھی ضرور کیجیے گا. اگر کوئی رائے آپ کے ذہن میں آتی ہے تو کمنٹ سیکشن کے اندر اس کا اظہار بھی کیجیے گا. میں آپ کی رائے کا احترام کروں گا اور اس کا جواب دینے کی بھی پوری کوشش کروں گا. ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ.